बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। इलेक्शन 2024 के तमाम मराइल मुकम्मल हो गए। इलेक्शन के हवाले से जो जो मामलात थे वो इख्तिताम पजीर हुए। अब जो पार्टियों की पोजीशन है उन पोजीशन के मुताबिक जो पार्टियां हैं, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, MQM है और ख़ास तौर पर आज़ाद अरकान असम्बली जिनकी ज़्यादा तादाद जो तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारान की है वो मौजूद हैं। दीगर पार्टियों के मुंतखब लोग मौजूद हैं। अब हुकूमत साजी के लिए मराहिल का आगाज हो चुका है। अब जो ताज़ा तरीन सूरत हाल सामने आ रही है उसके मुताबिक हम समझ रहे हैं कि पीपल्स पार्टी की तरफ से जो मुतालबा आ रहा है वो बिलावल भुट्टो जरदारी को वजीर आजम बनाने के मुतालिक है। और क्या मुस्लिम लीग नून और दीगर सियासी जमातें बिलावल भुट्टो जरदारी को पाकिस्तान का वजीर आजम बनाने पर राजी हो जाएंगी? इस बारे में हम आज आपको तफसील से बनाते हैं। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं कि इलेक्शन का तमाम मराइल मुकम्मल होने के बाद अब हुकूमत साजी के अमूर सामने आ चुके हैं। इस हवाले से मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हदायत के बाद मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ को मुख्तलिफ जो सियासतदान हैं उनसे मुज़ाकरात का टास्क गया था और इस सिलसिले में आसिफ अली जरदारी खसूसी तौर पर मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ से मिले और दोनों अतराफ से हुकूमत साजी के मुतालिक बात की गई। और हम समझ रहे हैं कि जो अंदरूनी मामला थे उनमें ये बात सामने आई थी कि पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को वजीर आजम पाकिस्तान बनाया जाए। बहरहाल मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से तो मुस्लिम लीग नून का वजीर आजम बनाने के मुतालिक बात की गई, लेकिन ये मुज़ाकरात चल रहे हैं। और इस मुज़ाकरात में सबसे अहम बात जो हम आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं कि एक दिन कबल मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात तय हो चुकी थी, लेकिन ऐन मौके पर यह मुलाकात ज़राए के मुताबिक मनसूख होगी क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने अंदिया दिया था कि उन्हें पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने वजीर आजम का उम्मीदवार नामजद किया है। उस CC कमेटी के बगैर वो किसी किस्म की ऐसी बात नहीं कर सकते हैं जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने उनके साथ की है और वो कोई जाती तौर पर कोई और फैसला कर लें। बहरहाल इस बारे में पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 12 फरवरी को लाहौर में तलब कर लिया गया है और तमाम अमूर उनके पास रखे जाएंगे जिसके बाद कोई फैसला होगा। और दूसरी तरफ हम आपको यह भी ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून के अंदर जो मौजूदा सूरत हाल है, जो सादा अक्सरियत मुस्लिम लीग नून को भी नहीं मिली और किसी और पार्टी को भी नहीं मिली, इस तनाज़ुर में मुस्लिम लीग नून के अहम ही जो अंदरूनी खाना थिंक टैंक है उनके के जो सोच सामने आ रही है उनके मुताबिक कि तो पीपल्स पार्टी को वजीर आजम बनाने दिया जाए और मुस्लिम लीग नून जो है वो पंजाब हुकूमत पर फोकस करे ताकि मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर जो नताइज आए हैं, जो मामला हुए हैं, मुस्लिम लीग नून अपनी भरपूर पंजाब में हुकूमत कायम करके उन जो पंजाब से उनका जो वोट बैंक बहुत दूसरी तरफ चला गया है वो पंजाब में बेहतरीन हुकूमत करके अपने उस वोट बैंक को वापस लाने की कोशिश करें। लेकिन ये तो अभी क्या सराइयां चल रही हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून के अंदर ही एक ग्रुप ऐसा मौजूद है जो चाहता है कि वफाक की हुकूमत को किसी सूरत ना छोड़ा जाए क्योंकि वफाक के अंदर मुस्लिम लीग नून के पास कौमी असम्बली की ज्यादा नशिस्तें मौजूद हैं। वफाक में भी हुकूमत बनाई जाए और पंजाब के अंदर भी मुस्लिम लीग अपनी मजबूत हुकूमत बनाए। बहरहाल पीपल्स पार्टी की तरफ से यह मुतालबा आ चुका है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को ही वजीर आजम बनाया जाए। इस हवाले से MQM पाकिस्तान है, उन्होंने लाहौर में आकर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं से मुलाकात की है। बहरहाल अभी तो इन्हें रस्मी मुलाकात कहा जा रहा है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के साथ MQM की बहुत ज्यादा कोऑर्डिनेशन मौजूद है, जबकि दूसरी तरफ मुस्लिम लीग काफ की तरफ से भी
اشارے جو ملے ہیں وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی چلے گی، جبکہ ان کے جو دیگر ایم پی ایز ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ہی چلیں گے۔ بہرحال یہ تو بات سامنے آئی ہے کہ پنجاب کے اندر 137 نشستیں جو مسلم لیگ نون نے حاصل کی ہیں، اور آزاد ارکان اسمبلی پنجاب جو ہیں ان کی تعداد 138 ہے۔ پیپلز پارٹی کو 10 نشستیں ملی ہیں اور مسلم لیگ نون کاف 8 ایم پی اے بنانے میں کامیاب ہوئی ہے۔ بہرحال یہ تو ابھی تک ابتدائی جوڑ توڑ ہے، لیکن حکومت سازی کے متعلق بہت زیادہ تیزی آ چکی ہے، اور یہ بھی خیال کیا جا رہا ہے کہ اگر مسلم لیگ نون حکومت بناتی ہے تو شاید اس حکومت میں جو اسحاق ڈار ہے وہ وزیر خزانہ نہ ہو، ان کی جگہ پر کوئی اور بندہ بنایا جائے۔ بہرحال مسلم لیگ نون کے اندر 2 رائے موجود ہیں۔ ایک رائے کا کہنا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کو وفاقی حکومت دے دی جائے تو پھر پنجاب کے اندر مضبوط حکومت بنا کر مرکز میں پیپلز پارٹی کو بھرپور سپورٹ کیا جائے، اور ایک رائے یہ موجود ہے کہ مرکز میں بھی حکومت بنائی جائے، مسلم لیگ نون تمام دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو ساتھ لے کر، اور پنجاب میں بھی حکومت بنائی جائے۔ اور دوسری جانب ہم نے بہت دیر پہلے کہا تھا کہ اگر ایسا فارمولا آ گیا کہ بالفرض شہباز شریف یا نواز شریف وزیر اعظم بنتے ہیں تو پھر وفاق کے اندر آصف علی زرداری صدر پاکستان کے لیے سب سے مضبوط امیدوار ہوں گے، اور ان کے دیگر مطالبات میں بلوچستان کی حکومت بنانے کا بھی مطالبہ، چونکہ بلوچستان کے اندر اس بار جو نتائج آئے ہیں اس کے مطابق پیپلز پارٹی نے وہاں سے 11 نشستیں حاصل کی ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون 10 اور مولانا فضل الرحمان کی جے یو آئی نے 9 نشستیں حاصل کی ہیں بلوچستان اسمبلی کی، اور دیگر جو سیٹیں ہیں وہاں کے جو لوکل سیاسی جماعتیں ہیں وہ کچھ سیٹیں ان کے پاس ہیں۔ بہرحال اب فیصلہ یہ ہونا باقی ہے کیا پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کو مسلم لیگ نون بنانے پر متفق ہو جائے گی۔ یہ 2-3 دن میں یہ چیزیں واضح ہو جائیں گی۔ بہرحال بلاول بھٹو زرداری اپنے موقف پر اڑے ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے انہیں وزیر اعظم کا امیدوار نامزد کیا ہے اور وہ اپنی بات پر قائم ہے۔ بہرحال اب یہ دونوں بڑی سیاسی جماعتوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے قائدین کیا فیصلہ کرتے ہیں، اور دوسری جانب بانی تحریک انصاف کے پارٹی کے حمایت یافتہ آزاد امیدواران ایک نئی کشمکش میں مبتلا ہیں، کیا وہ اپنی پارٹی میں رہتے ہیں یا اپنے جو بانی ہیں ان کے حکم کو تسلیم کرتے ہیں۔ بہرحال کچھ آزاد ارکان جو وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو چکے ہیں، باقی اب یہ دیکھنا ہے کہ ان ارکان میں سے جو 90 سے زیادہ موجود ہیں کیا وہ تحریک انصاف کے بانی کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں یا مسلم لیگ نون کے ساتھ کچھ جاتے ہیں یا پیپلز پارٹی کے ساتھ جاتے ہیں۔ یہ ساری صورتحال آئندہ آنے والے 2-3 روز میں واضح ہو جائے گی۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔